अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उर्दू न्यूज़ की एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इस तरह की और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी उरूज पर है, तो दूसरी तरफ खलीज में ईरान और सऊदी अरब के दरमियान तनाव में मुसलसल इजाफा हो रहा है। अमेरिका ईरान पर हमले की धमकियां दे रहा है, जबकि ईरान का भी दावा है कि अमेरिकी फ़ौजी अड्डे और तंसीबात इसके निशाने पर हैं। वो अमेरिकी फ़ौजी बहरी जहाज़ों को भी अपने मिसाइलों से निशाना बना सकता है। सवाल ये है कि अगर जंग हुई तो कौन जीतेगा, सऊदी अरब या ईरान? पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान मुमकिन जंग के बारे में हम दूसरी वीडियो में तफसील से बात करेंगे। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर ईरान और सऊदी अरब के दरमियान जंग हुई तो किस कदर तबाही होगी। दोनों ममालिक के पास एटमी हथियार नहीं है, लेकिन इस बात का खदशा मौजूद है कि आलमी ताकतें अमेरिका और रूस भी इस जंग में कूद पड़ेंगे। एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने अपने 10,000 फौजी ईरान भेज दिए हैं, जबकि रूसी दिफाई माहिरीन भी ईरान में मौजूद हैं, जो हालात का जायजा ले रहे हैं। रूसी सदर पुतिन ने दो टोक लफ्जों में कह दिया है कि अगर ईरान पर हमला हुआ तो रूस खामोश नहीं रहेगा। रूस ईरान की दिफाई ज़रूरियात का जायजा ले रहा है और अमेरिकी पाबंदियों के बावजूद ईरान को जदीद असलहा फराहम करने का फैसला कर सकता है। दूसरी तरफ रूस ने सऊदी अरब को भी मशवरा दिया है कि वो जो करना चाहता है सोच समझ कर करे। रूस ने अपने मिसाइल शिकन दिफाई निज़ाम भी सऊदी अरब को फराहम करने की पेशकश की है। सदर ट्रंप ने धमकी दी है कि अमेरिका के मिसाइल तैयार हैं और ईरान की फौजी और ऑयल तंसीबात को निशाने पर लेकर लॉक कर दिया गया है। अमेरिका किसी वक्त भी ईरान पर हमला कर सकता है। दूसरी तरफ जापान और जर्मनी ने ईरान के खिलाफ अमेरिका का साथ देने से साफ इनकार कर दिया है। ईरान और अमेरिका के दरमियान बराह रास्त जंग हुई तो ये जंग चंद दिनों में ही चौथी आलमी जंग की शक्ल इख्तियार कर लेगी और बदकिस्मती से इसमें सबसे ज़्यादा नुकसान मुसलमानों का होगा। सिर्फ ईरान और सऊदी अरब में रहने वाले मुसलमान नहीं मारे जाएंगे, बल्कि पूरा आलमी इस्लाम सऊदी अरब और ईरान के हामी और मुखालिफ ब्लॉक में तकसीम हो जाएगा। खदशा है दुनिया के कई ममालिक में फसादात और हंगामे शुरू हो जाएंगे। सऊदी अरब का दावा है कि उसकी ऑयल तंसीबात को अंसारुल्लाह या हौसी बागियों ने नुकसान नहीं पहुंचाया, बल्कि इस ड्रोन या मिसाइल हमले में ईरान मुलव्विस है। ईरान इसकी तरदीद कर चुका है और ईरानी क़यादत का कहना है कि अमेरिका साजिशें कर रहा है। अमेरिका ईरान और सऊदी अरब को लड़ाकर खित्ते में अपना असर रसूख बढ़ाना चाहता है। तो दूसरी बात यह है कि अमेरिका ईरान पर हमले का बहाना तलाश कर रहा है। अगर हम मशरिक़ वुस्ता की फ़ौजी क़यादत और जहादी ग्रुपों को मुवाजना करें तो इसमें ईरान का पलड़ा भारी नज़र आता है। ईरान को लबनान की जिहादी और इनकलाबी तंजीम हिज़्बुल्लाह, यमन की तंजीम अंसारुल्लाह और इराक की जिहादी तंजीमों की हिमायत हासिल है। इन तंजीमों का पासदारान इनकलाब से भी राब्ता है। ये खित्ते की ताकतवर तंजीमें हैं जिन्हें अवाम की भी हिमायत हासिल है। दूसरी तरफ सऊदी अरब ने इन हौसी बागियों या अंसारुल्लाह का मुकाबला करने के लिए अपने हामी मुस्लिम ममालिक की इत्तेहादी फ़ौजी तश्कील दे दी है, जो यमन में बमबारी कर रही है। सऊदी अरब के पास ईरान से ज़्यादा जंगी साजो सामान, लेकिन दूसरी तरफ हमने देखा कि अमेरिका का फराहम करदा मिसाइल शिकन निज़ाम यमन के हौसियों के ड्रोन हमलों को रोकने में नाकाम रहा है। ऐसा लग रहा है कि अमेरिका सऊदी अरब से अरबों डॉलर तो वसूल कर रहा है, लेकिन इसे हकीकी दिफाई निज़ाम और फ़ौजी साजो सामान फराहम नहीं कर रहा। शायद अमेरिका को ये डर है कि ये जदीद तरीन आलात अमेरिका मुखालिफ ग्रुपों के हाथ लग सकते हैं। दूसरी तरफ अमेरिका ये साजिश भी कर रहा है कि सऊदी अरब को 4 रियासतों में तकसीम कर दिया जाए। अमेरिकी CIA और इसराइली खुफिया एजेंसी मोसाद एक ऐसे ही खुफिया मंसूबे पर काम कर रही हैं, जिसका मकसद सऊदी अरब और पास दूसरी अरब रियासतों को तोड़ना है। अमेरिका और इसराइल के दोगलेपन का कुछ कुछ अंदाज़ा सऊदी क़यादत को भी है। सऊदी अरब में आवाज़ें उठ रही हैं कि यमन जंग में मज़ीद वसाइल ना झोंके जाएं, ईरान से जंग ना की जाए। अमेरिका कशीदगी को हवा देकर अपना असलहा बेच रहा है और सऊदी अरब माली बहरान का शिकार हो सकता है। अमेरिका ने सऊदी अरब को सैटेलाइट से ली जाने वाली वो तस्वीर तो फराहम कर दी जिसमें बताया गया है कि ड्रोन यमन से नहीं आए,
لیکن امریکہ نے اپنی رپورٹ میں یہ نہیں بتایا کہ ان ڈرون کو گرانے کے لیے اس نے جو میزائل شکن دفاعی نظام سعودی عرب کو دیا ہے وہ کام کیوں نہیں کر رہا۔ دراصل یہ سب مسلم ممالک کو لڑانے کی ایک سازش ہے۔ ٹرمپ نے امریکہ کی فوجی صنعت کو بحال کر دیا ہے اور یہ خوب منافع کما رہی ہیں۔ سرد جنگ کے دور کی طرح امریکہ اپنا اسلحہ بیچ کر ڈالر اکٹھے کر رہا ہے۔ سعودی عرب نے تیل کی تنصیبات پر حملے میں ایران کے ملوث ہونے کے شواہد پیش کر دیے ہیں، جبکہ اس سے قبل امریکہ بھی حملے کا ذمہ دار ایران کو قرار دے چکا ہے۔ سعودی عرب کی وزارت دفاع نے ڈرون اور میزائلوں کے ملبے کو ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ سعودی آئل پلانٹ پر حملے میں ایران ملوث ہے، اور میزائلوں کے رخ سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ انہیں یمن سے فائر کیا گیا، اسی بنا پر انہیں ایران سے داغا گیا ہوگا۔ سعودی وزارت دفاع کے مطابق تیل کی 2 تنصیبات پر حملے میں 18 ڈرون اور 7 کروز میزائل داغے گئے، جس سے تنصیبات میں آگ لگ گئی تھی۔ سعودی وزارت دفاع کے ترجمان کرنل ترکی المالکی نے کہا ہے کہ ثبوت بتاتے ہیں کہ حملہ شمال سے کیا گیا، اور بلا شبہ اس میں ایران کا کردار ہے، کیونکہ ڈرون کی باقیات میں ڈیلٹا بازو دیکھا گیا جسے ایران تیار کرتا ہے، اور ڈرون کی کمپیوٹر سے جو ڈیٹا نکالا گیا ہے وہ اس کی ساخت ایرانی ظاہر ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ وہ مزید یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آخر کس مقام سے میزائل داغے گئے ہیں۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی ذرائع نے اعتراف کیا ہے کہ سعودیہ کے پاس اہم تنصیبات کی حفاظت کے لیے کوئی حقیقی صلاحیت موجود نہیں ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی ذرائع نے اپنی شناخت ظاہر نہ کرنے کی شرط پر کہا، اربوں ڈالر سے خریدے گئے فضائی دفاعی نظام اور جدید امریکی ہتھیار کہاں ہیں جو ہم نے ریاست اور اس کی آئل تنصیبات کے تحفظ کے لیے خریدے ہیں۔ حوثیوں کے ہوائی اڈے، آئل پمپنگ اسٹیشن اور شیبہ آئل فیلڈ پر حملوں سے واضح ہو گیا کہ سعودی عرب کی دفاعی صلاحیت صفر ہے۔ ایک تھنک ٹینک CSIS کے مطابق مشرق وسطیٰ میں ایران کے پاس جدید صلاحیتوں سے لیس بیلسٹک اور کروز میزائل موجود ہیں جو سعودی عرب کے دفاعی نظام کو بآسانی شکست دے سکتے ہیں۔ ایران نے امریکہ کی جانب سے سعودی تیل کی تنصیبات پر حملوں میں ملوث ہونے کے حوالے سے عائد کیے گئے الزامات کو مسترد کرتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ خطے میں امریکی مراکز اور طیارے ان کے میزائلوں کے نشانے پر ہیں۔ ایران کے صدر ڈاکٹر حسن روحانی نے واشنگٹن کے الزامات کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ وہ یمن جنگ کے الزامات سے رخ موڑنے کی کوشش کر رہا ہے، جہاں امریکی اتحادی سعودی عرب کی سربراہی میں فوج اتحاد مسلسل فضائی کارروائی کر رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یمن میں روزانہ معصوم افراد قتل ہوتے ہیں۔ اگر ہم خطے میں حقیقی سلامتی چاہتے ہیں تو پھر اس کا حل امریکی جارحیت کو روکنا ہے۔ پاسداران انقلاب کے سینئر کمانڈر نے اپنے بیان میں واضح کیا کہ ایران جنگ کے لیے تیار ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہر کسی کو معلوم ہونا چاہیے کہ ایران کے اطراف میں 2000 کلومیٹر تک کے فاصلے میں موجود امریکی مراکز اور جنگی طیارے ایرانی میزائلوں کے نشانے پر ہیں۔ سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان نے 1 سال قبل کہہ دیا تھا کہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان جنگ ہو سکتی ہے اور سعودی عرب اس کے لیے تیار نہیں، لیکن سعودی عرب چاہتا ہے کہ اس کی طرف سے امریکہ یا پاکستان ایران پر حملہ کر کے اسے تباہ کر دیں۔ پاکستان کا موقف ظاہر ہے کہ ایران اور سعودی عرب کو ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے۔ پاکستان ایک طرف شام کے صدر بشار الاسد کی حمایت کرتا ہے، جبکہ سعودی عرب کے صدر بشار الاسد کو ہٹانے کے لیے تمام حربے استعمال کر چکا ہے۔ دوسری طرف یمن میں پاکستان ایرانی پالیسی کا مخالف اور سعودی عرب کے موقف کا حامی ہے۔ پاکستان شام میں ایران کا اور یمن میں سعودی عرب کی پالیسی کا حامی ہے۔ چند دن پہلے سوشل میڈیا پر مہم چلی کہ سعودی آئل تنصیبات پر حملہ حوثیوں اور سعودیوں کا آپس کا معاملہ ہے، اسے عالم اسلام کا مسئلہ نہ بنایا جائے، دونوں طرف مسلمان ہیں۔ اس واقعے سے پہلے پاکستانی حکام سے کہا گیا تھا کہ مسئلہ کشمیر عالم اسلام کا مسئلہ نہیں، بلکہ یہ پاکستان اور بھارت کا 2 طرفہ مسئلہ ہے اور پاکستان اسے بات چیت کے ذریعے حل کرے۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ ایران سعودی عرب پر حملوں میں ملوث ہے، لیکن روس، چین اور جاپان نے امریکی موقف کو مسترد کر دیا۔ جاپان جیسے ملک کا کہنا ہے کہ ایران ان حملوں میں ملوث نہیں۔ اگر امریکہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان جنگ کرانے میں کامیاب ہو گیا تو یہ جنگ صرف مشرق وسطیٰ تک محدود نہیں رہے گی۔ ایران امریکہ اور اسرائیل کو اپنا اصل دشمن سمجھتا ہے۔ ایران اور اس کی دوست مزاحمتی جہادی تنظیمیں
और अमरीकी फौजी अड्डों को निशाना बनाएंगी। ये बात भी नोट करने की ज़रूरत है कि सऊदी ऑयल रिफाइनरी पर हमले का सबसे ज़्यादा इक्तिसादी फ़ायदा अमेरिका को पहुंचा है, जबकि सियासी फ़ायदा इसराइल उठा रहा है। सऊदी अरब और ईरान दोनों को नुकसान हुआ है। अमेरिका और इसराइल दोनों मिलकर अरब ममालिक को कमज़ोर कर रहे हैं। बदकिस्मती से सऊदी खुफिया एजेंसी की अहलियत ना होने के बराबर हैं और वो असल हकायक तक पहुंचने की सलाहियत ही नहीं रखती। सऊदी हुक्मरान वही फैसले कर रहे हैं जो अमेरिका और इसराइल चाहते हैं। सऊदी अरब की ख्वाहिश है कि पाकिस्तान इसके दिफा और ईरान पर हमले के लिए अपनी फौजें भेजे, लेकिन पाकिस्तान इस साजिश का शिकार नहीं होना चाहता। पाकिस्तान सऊदी हुक्काम को बार बार ये समझाने की कोशिश कर रहा है कि वो अमेरिका और इसराइल की साजिश को समझें। कोई भी जज्बाती फैसला या फौजी रद्दअमल आलम इस्लाम की तबाही का बाइस बनेगा। दोस्तों, वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल उर्दू न्यूज़ को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी मालूमाती वीडियोस मिलती रहें। नीचे कमेंट्स में अपनी राय का भी इजहार करें ताकि मैं वीडियोस को मज़ीद बेहतर कर सकूं। शुक्रिया।